अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर है 3। सबक है मेरे हमसाए। मेरे हमसाए, पहले हम देखेंगे कि हमसाए किसे कहते हैं। हमसाए यानी पड़ोसी को। जिस तरह आपके घर के पास जो साथ साथ घर होते हैं उनको पड़ोसी कहते हैं या हमसाया कहते हैं। इसी तरह हमारे मुल्क के भी साथ जो ममालिक रहते हैं यानी ममालिक हैं उनको हमसाया ममालिक कहते हैं। आपको ये नक्शा नज़र आ रहा है, ये पाकिस्तान का नक्शा है। और इसमें देखें, सबसे पहले जो इसमें कलर किए हुए हैं इसमें ये पाकिस्तान के सूबे हैं। जैसे इसमें सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा। इसके बाद देखें नक्शे के, इसमें ये हमारे हमसाय ममालिक हैं। हमसाय ममालिक में देखें भारत, चीन, अफ़गानिस्तान, ईरान। और यह साथ आप देखें इसमें मशरिक़, मगरिब, शुमाल, जनूब, ये सिमतें बनी हुई हैं। इन सिमतों में ये हमारे हमसाया ममालिक रहते हैं, यानी हमारे हमसाया ममालिक हैं। अब मुझे सबसे पहले हम देखेंगे कि हमसाया ममालिक कौन से हैं। जैसे आपने पहले भी देखा कि वहाँ पे भारत, चीन, अफ़गानिस्तान और ईरान है। और मैं आपको सबसे पहले ये बताऊंगी कि हम लोग कौन से बर आज़म में रहते हैं, यानी बर आज़म एशिया। एशिया जो है वो सबसे बड़ा बर आज़म है। बर आज़म किसे कहते हैं, यानी बर आज़म यानी बर खुश्की को कहते हैं, और आज़म यानी बड़ा, यानी खुश्की का बड़ा टुकड़ा। और हम लोग जो है वो यानी बर आज़म एशिया में रहते हैं। ये आप देखें, ये खुश्की का बड़ा टुकड़ा है। दूसरे आप बर आज़म देखें तो वहाँ पे पानी होता है, खुश्की कम होती है। लेकिन ये बर आज़म एशिया वाहिद बर आज़म है जहाँ पे खुश्की बहुत ज़्यादा पाई जाती है, यानी मैदान है ज़्यादा से और पानी कम है। इसमें ये बर आज़म जो है वो दुनिया में 7 बर आज़म हैं। एक इसमें छोटे बड़े ममालिक हैं। अब ये हम हमसाय ममालिक के बारे में पढ़ेंगे कि ये जो भारत, चीन, अफ़गानिस्तान, ईरान हैं, इनकी जो तहज़ीब है इसके बारे में भी हम देखेंगे। आप देखें कि पाकिस्तान की तहज़ीब जो है वो मुख्तलिफ है, और अगर हम इन ममालिक के बारे में पढ़ेंगे तो इनका तहज़ीब, रहन सहन, इनकी ज़ुबानें और इनके वहाँ पे जो मज़हब है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ है। चाहे ये हमारे हमसाया ममालिक हैं लेकिन इनका जो रहन सहन, तहज़ीब है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ है। सबसे पहले हम इसके देखेंगे, इसकी रीडिंग करेंगे। मैं पाकिस्तान हूँ, मैं एशिया में वाक़ हूँ जो सबसे बड़ा बर आज़म है। खुश्की के बहुत बड़े टुकड़े को बर आज़म कहते हैं। जो मैंने पहले भी बताया कि ये बर आज़म किसे कहते हैं, यानी खुश्की के बहुत बड़े टुकड़े। दुनिया में कुल 7 बर आज़म हैं। एक बर आज़म में छोटे बड़े बहुत से ममालिक होते हैं। अब ये देखो, जैसे हमारा जो बर आज़म एशिया है इसमें बहुत से यानी छोटे बड़े मुख्तलिफ ममालिक हैं। जैसे आप ये देखें, इसमें मेरे हमसाय ममालिक में भारत, चीन, अफ़गानिस्तान और ईरान हैं। ये हमारे बर आज़म एशिया में आते हैं। मैं इन मुल्कों के बारे में आपको कुछ बातें बताता हूँ। भारत, पाकिस्तान की मशरकी सरहद भारत से मिलती है। भारत की आबादी तकरीबन 1.25 अरब है। वहाँ बहुत सी कौमें आबाद हैं, यानी पाकिस्तान के जो मशरकी सरहद की तरफ है वो भारत है। और भारत की आबादी कितनी है? 1.25 अरब। वहाँ बहुत सी कौमें आबाद हैं। वहाँ कई ज़बानें बोली जाती हैं। इन ज़बानों में आप देखें हिंदी, पंजाबी, गुजराती, बंगाली, मराठी, मलयालम वगैरह, ये ज़बानों के नाम हैं। भारत में हिंदुओं की अक्सरियत है, यानी अक्सरियत होता है यानी हिंदू जो हैं वहाँ पे तादाद में बहुत ज़्यादा हैं और मुसलमान कम हैं। इसके अलावा वहाँ बड़ी तादाद में मुसलमान, सिख, ईसाई और बुद्ध मत के मानने वाले भी रहते हैं। भारत एक ज़रई मुल्क है। ज़रई होता है यानी वहाँ पे जो मैदानी इलाका हो वहाँ पे ये फसलें यानी अजनास जो है वहाँ पे उगाई जा सके। जिस तरह पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, इसी तरह भारत भी एक ज़रई मुल्क है। जिससे बहुत से दरियाओं का पानी खेती बाड़ी में मदद देता है। भारत का दारुल हुकूमत नई दिल्ली है। भारतीय बच्चे स्कूल जाते हैं और अपने वालिदैन के कामकाज में उनकी मदद करते हैं। मसलन देहात में रहने वाले बच्चे ज़राअत यानी खेती बाड़ी में अपने घर वालों का हाथ बटाते हैं। ये हमारे पाकिस्तान में भी इसी तरह ही होता है
کہ دیہات میں جو بچے ہیں وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ یعنی والدین کے ساتھ زراعت میں یعنی کھیتی باڑی میں کام کرتے ہیں، یعنی ان کی مدد کرتے ہیں۔ پاکستان کے شمال میں اب ہم دوسرا دیکھیں گے چین۔ چین جو ہے بھارت کون سا تھا؟ بھارت جو ہے وہ مشرق میں تھا پاکستان کے، اور چین جو ہے وہ پاکستان کے شمال میں واقع ہے۔ چین میں ایک ہی قوم آباد ہے اور اس کی زبان چینی ہے، یعنی وہاں کی جو چینی زبان ہے وہ یعنی چین میں جو ان کی زبان ہے وہ کون سی ہے؟ چینی۔ چین میں مسلمان اقلیت میں ہیں، یعنی چین میں جو مسلمان ہیں وہ بہت کم ہے۔ اقلیت کا مطلب ہوتا ہے تعداد میں کم ہونا، یعنی ان کی آبادی کم ہے۔ چین کی آبادی 1.25 ارب سے زیادہ ہے۔ بھارت کی 1.25 ارب تھی، لیکن جو چین کی آبادی ہے وہ 1.25 ارب سے زیادہ ہے۔ چین رقبے کے لحاظ سے بھی ایک بڑا ملک ہے، یعنی یہاں پہ جو رقبہ ہے وہ بھارت جو ہے وہ اس سے کم ہے یا پاکستان بھی، لیکن چین جو ہے وہ رقبے کے لحاظ سے بھی، آبادی کے لحاظ سے بھی بڑا ہے اور رقبے کے لحاظ سے بھی۔ وہاں پہاڑ بھی ہیں اور دریا بھی۔ یانگ زی کیانگ وہاں کا اہم دریا ہے، یہ دریا کا نام ہے۔ چین کی زیادہ تر آبادی کھیتی باڑی کرتی تھی، اب بہت تیزی سے فیکٹریاں اور ملیں بنتی جا رہی ہیں۔ دنیا بھر میں یہاں بننے والی سوئی سے لے کر بڑے جہاز تک خریدے جا رہے ہیں اور اس کا دارالحکومت بیجنگ ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ اب پوری دنیا میں جو سب سے زیادہ استعمال چیزیں ہو رہی ہیں وہ کس کی ہو رہی ہیں؟ چین کی۔ یعنی وہاں پہ پہلے کھیتی باڑی تھی، لیکن اب یہ فیکٹریاں ملیں بننے کی وجہ سے اور سامان جو ہے وہ بہت زیادہ بنتا ہے، وہ پوری دنیا میں جاتا ہے۔ چینی بچے اپنے والدین کی طرح محنتی اور صحت مند ہوتے ہیں، یعنی وہ اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ وہاں پہ آپ بتائیں کچی سبزیاں وغیرہ اس کا استعمال بہت زیادہ ہے، اور وہاں پہ لوگوں کی جو عمریں ہیں وہ بھی بہت زیادہ ہیں۔ پڑھائی اور کام کاج کے بعد کھیل کود کر دل بہلاتے ہیں۔ افغانستان، اب ہم اس کا تیسرے ملک کے بارے میں پڑھیں گے۔ تیسرا کون سا؟ افغانستان۔ پاکستان کے مغرب میں افغانستان واقع ہے۔ یہ زیادہ تر پہاڑی علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہاں کا عام پیشہ زراعت ہے، زراعت، تجارت اور کان کنی ہے۔ یعنی وہاں پہ ہے تو پہاڑی علاقہ، لیکن وہاں پہ تھوڑی بہت زراعت بھی کی جاتی ہے، یعنی کھیتی باڑی بھی ہوتی ہے۔ پھر تجارت کا بہت زیادہ وہاں پہ کام ہوتا ہے، یعنی درآمد برآمد بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ہماری جو درآمدات ہیں زیادہ تر ہم لوگ افغانستان سے یعنی چیزیں منگواتے ہیں۔ اور کان کنی کیا ہوتا ہے؟ یعنی پہاڑوں کو کھودنا اور وہاں سے مختلف معدنیات نکالنا، یہ زیادہ تر افغانستان میں ہوتا ہے۔ افغانستان میں زیادہ تر پشتو، دری اور فارسی زبانیں بولی جاتی ہیں، یہ زبانوں کے نام۔ آبادی کی اکثریت مسلمان کی ہے، دارالحکومت کابل ہے۔ افغان بچے خوبصورت اور صحت مند ہوتے ہیں، وہ بہت محنتی اور بہادر ہیں۔ آگے ہے چوتھا ملک یعنی ایران۔ ایران جو ہے پاکستان کی مغربی سرحد ایران سے ملتی ہے۔ یہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، یعنی ہمارا بھائی اسلامی ملک ہے۔ یہاں زیادہ تر فارسی اور پشتو بولی جاتی ہے۔ ایران قدیم ترین تہذیب رکھنے والا ملک ہے، یعنی سب سے جو پرانی تہذیب ہے اگر ہم دیکھیں تو وہ ایران کی ہے۔ پہلے اس کا نام فارس تھا۔ یہ ملک زرخیز زمینوں اور پہاڑی علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہاں بھی عام پیشہ کھیتی باڑی، تجارت اور کان کنی ہے۔ پٹرولیم یہاں کی اہم پیداوار ہے، یعنی ایران جو ہے وہ سب سے زیادہ، یعنی اس میں اگر ہم دیکھیں کہ یہاں سے چیز کون سی زیادہ یہ لوگ ملک جو ہے مختلف ممالک لیتے ہیں وہ پٹرول ہے، یعنی پٹرول کے یہاں پہ کنویں سب سے زیادہ پٹرولیم کی یہاں پہ مصنوعات۔ ایرانی باشندوں کی اکثریت مسلمان ہیں، دارالحکومت تہران ہے۔ ایران میں آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ امام حسین کا بھی وہاں پہ روزہ مبارک ہے، اور یہ ایرانی لوگ وہاں پہ مسلمان جو ہیں وہاں ان کی زیارت کے لیے جاتے ہیں۔ ایرانی بچے نہایت خوبصورت اور چاق و چوبند ہوتے ہیں۔ ڈائری بک ریڈنگ اور مشکل الفاظ کے معنی کریں۔ شکریہ۔